बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि अटॉर्नी जनरल साहब बताएं वज़ारत ख़ज़ाना की रिपोर्ट में क्या है। चीफ जस्टिस का सवाल, हुकूमत ने अपना काम पार्लियामान को दिया है या नहीं। कायमा कमेटी ने हुकूमत को हिदायत जारी की थी। अटॉर्नी जनरल का जवाब, हुकूमत को ग्रांट जारी करने से कैसे रोका जा सकता है। जस्टिस मुनीब अख्तर का सवाल, हुकूमत का ग्रांट मुस्तरद होने का खदशा असम्बली के वजूद के खिलाफ है। चीफ जस्टिस रिमार्क्स दिए, आपको बता रहे हैं बड़ी समाअत के बड़े अहवाल बता रहे हैं। अटॉर्नी जनरल साहब बताएं वज़ारत ख़ज़ाना रिपोर्ट में क्या है। चीफ जस्टिस का सवाल, हुकूमत ने अपना काम पार्लियामान को दिया है या नहीं। कायमा कमेटी ने हुकूमत की हिदायत जारी की थी। अटॉर्नी जनरल का जवाब, हुकूमत को ग्रांट जारी करने से कैसे रोका जा सकता है। जस्टिस मुनीब अख्तर का सवाल। खुद नोटिस केस का इख्तियार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है। जस्टिस काजी फैज़ ईसा का बयान, आइन ये नहीं कहता, कोई शिक है तो मुझे बताएं। आइन में सो मोटो का लफ्ज़ ही इस्तेमाल नहीं हुआ। खुद नोटिस के इस्तेमाल से मुताल्लिक कदम फूंक फूंक कर रखना चाहिए। उनका कहना था कि ये शिक 184(3) सिर्फ मजलूमों के लिए है, किसी को फ़ायदा देने के लिए नहीं है। गलत फैसला गलत ही रहेगा, चाहे वो अक्सरियत का क्यों ना हो। आपको बता रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फैज़ ईसा का कहना है कि खुद नोटिस का इख्तियार सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है। आइन ये नहीं कहता कि कोई शिक है तो मुझे बताएं। आइन में सो मोटो का लफ्ज़ ही इस्तेमाल नहीं हुआ। पाकिस्तान अदालती गलती के बायस टूटा था। जस्टिस काजी फैज़ ईसा का बयान, पाकिस्तान अदालती निज़ाम के बायस टूटा था। जस्टिस मुनीर ने इसके बीच बोए थे। आमिरों ने खुद को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए आइनी तरमीम की। जस्टिस काजी फैज़ ईसा बोले, एक डिक्टेटर आता है जो खुद को जमहूरियत पसंद समझना शुरू कर देता है। आइन पर बहुत वार किए गए, लेकिन आइन का बड़ा हौसला है, तारीख से कुछ सीखा नहीं तो वो खुद को दोहराती रहेगी। खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात के इलेक्शन कमीशन ने जवाब जमा करवाने के लिए मोहलत मांग ली है। पेशावर हाई कोर्ट ने समाअत 4 मई तक मुलतवी कर दी। 18 अप्रैल को निगरां हुकूमत की मुद्दत ख़त्म हो गई है। बैरिस्टर गौहर खान के दलाइल आइंदा समाअत पर फैसला दे देंगे। जस्टिस इब्राहिम के रिमार्क्स, हमारा सियासी ढांचा नकाइस का शिकार है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट, बदकिस्मती से सियासत को बेमानी बयानबाजी से जोड़ दिया गया। सियासत के मैदान में हमें शहरियों की खिदमत का मुकाबला करना चाहिए। अनोखे फैसलों से अदल व इंसाफ के निज़ाम को नुकसान पहुँच रहा है। चेयरमैन सेनेट की सदारत सेनेट का इजलास, वज़ीर कानून आज़म तारड़ ने कायमा कमेटी खजाना की रिपोर्ट सेनेट में पेश करती है। अपोजिशन का शदीद एहतजाज, शोर शराबा, कौमी एहतसाबी तरमीमी बिल 2023 ऐवान से कसरत राय से मंसूर कर लिया गया है। इमरान खान मुज़ाकरात नहीं करते तो साकिब निसार और जनरल फैज़ हमीद से बात कर ली जाए। कौमी जमात को तोड़ा चाहता है तो पाकिस्तान का कत्ल होता है। वफाकी वज़ीर जावेद लतीफ़ का कहना है कि नवाज शरीफ को 2023 के इलेक्शन से बाहर रखना मुल्की मफाद में नहीं है। जबकि वफाकी वज़ीर शासिया मर्री ने कहा कि इमरान खान असम्बलियाँ तोड़कर परेशानी का शिकार है। उन्होंने तनकीद करते हुए बोली, PTI रहनुमा इस्तीफ़े देकर भी हुकूमती वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। इमरान खान और बुशरा बीबी के गैर शरई निकाह का केस ओन चौधरी बतौर गवाह पेश हो के या नहीं, इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। 27 अप्रैल को सुनाया जाएगा। वकील के मुताबिक ओन चौधरी इमरान खान के निकाह में बतौर गवाह शामिल थे तो उन्हें केस में बतौर गवाह बयान कलम बंद करने की इजाज़त दी जाए। इमरान खान की इलेक्शन कमीशन नाअहल फैसले के खिलाफ पटिशन वापस लेने की दरख्वास्त, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हतमी दलाइल के लिए 5 मई की तारीख मुकर्रर करती है। आपको अपडेट कर रहे हैं। इस हवाले से इमरान खान की इलेक्शन कमीशन नाअहली फैसले के खिलाफ पटिशन वापस लेने की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हतमी दलाइल के लिए 5 मई की तारीख मुकर्रर करती है।
आपकी बात गलत साबित हुई तो तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी। लाहौर हाई कोर्ट ने 25 मई को लॉन्ग मार्च के शुरका पर ज़ायदुल मियात आंसू गैस फेंकने के केस में हुकूमत के वकील को वार्निंग जारी करती है। उन्होंने कहा कि खिलाफ वर्जी पर तौहीन अदालत में IG पंजाब को तलब करेंगे। अदालत के रिमार्क्स, उम्मीद है बहुत जल्द आपको दोबारा मौका मिल जाएगा। जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स पर अदालत में कह गूंज उठे। इमरान खान और PTI रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमात में JIT तश्कील दे दी गई है। ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम कानून और रूल्स के बरअक्स है। ऐसे अफसरान को शामिल किया गया जिनसे शफाफ तफ्तीश मुमकिन नहीं। दरख्वास्त में मुरतब लाहौर हाई कोर्ट ने दरखास्तों पर लार्जर बेंच बनाने की सिफारिश करती है। जस्टिस तारिक सलीम शेख की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। जमान पार्क वाक़े पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का मुतालबा। बोले PTI के 3500 से ज़ायद कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। मुसलसल दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। सियासी कारकुनों के साथ ऐसे सलूक पर दुनिया को भी तशवीश है। यहाँ पर आपको बताएं कि PTI तौर हुकूमत में $3 अरब की 600 अफराद को 0 शरह सूद पर दिए जाने का इंकशाफ किया गया है। FIA का 600 अफराद के घर, बैंक बैलेंस और जायदाद तहवील में लेने का हुक्म। रजा बाकर, शौकत तरीन $1 अरब दिलवाने में मुलव्वस हैं। चेयरमैन PSC नूर आलम खान का रिपोर्ट में इंकशाफ। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के इंतखाब में ताख़ीर के खिलाफ मुज़फ़्फ़राबाद हाई कोर्ट में दायर रिट खारिज कर दी गई। अदालत ने कहा है कि कानून साज असम्बली की हम बात करते हैं, आज़ाद कश्मीर के मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकते। दरख्वास्त गुजार मुतासरा फ़रीक नहीं है, इसलिए दरख्वास्त को खारिज करते हैं। चेक पोस्ट पर हमला का केस है। अली अमीन गन्नापुर की जमानत मंजूर कर ली गई है। भक्कर की मकामी अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया है। पुलिस की 10 रोज़ जिस्मानी रिमांड की इस्तदा को भी मुस्तरद कर दिया गया। सीनियर सिविल जज ने 1 रोज़ा राहतारी रिमांड पर लाहौर पुलिस के सपुर्द कर दिया है। यहाँ पर आपको बताएं कि साल 2023 का पहला सूरज ग्रहण कल बरोज़ जुमारात को होगा। सूरज ग्रहण 20 अप्रैल बरोज़ जुमारात को होगा, जिसका दौरानिया 5 घंटे होगा। सुबह 6:34 पर आगाज़ होगा, जबकि 7:37 पर मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा। 9:17 पर सूरज ग्रहण उरूज पर होगा, जबकि 11:59 पर सूरज ग्रहण ख़त्म होगा। पाकिस्तान और भारत में सूरज ग्रहण देखा नहीं जा सकेगा, जबकि इंडोनेशिया समेत वस्ती ममालिक में सूरज ग्रहण देखा जा सकेगा। आपको बता रहे हैं साल 2023 का पहला सूरज ग्रहण कल बरोज़ जुमारात को होगा। सूरज ग्रहण का आगाज़ सुबह 6:34 पर होगा और इख्तिताम 11:59 पर होगा, जबकि इसका दौरानिया 5 घंटे का होगा और 9:37 पर सूरज ग्रहण उरूज पर होगा। खबरें और भी हैं, आप तक पहुंच जाएंगे। शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज, क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। वेलकम बैक। यहाँ पर कुतुब मुबारक के आखिरी अशरे में अपने इख्तिताम को पहुँचने के करीब है और ईद की आमद है। जैसे जैसे ईद के दिन करीब आ रहे हैं, लोगों और ख़ास तौर पर ख़वातीन की तैयारियाँ उरूज पर हैं। ईद की तैयारी के हवाले से ख़वातीन ने शॉपिंग मार्केटों के साथ साथ सैलून का भी रुख कर लिया। ईद की तैयारियाँ कैसे जा रही हैं और इस सूरत हाल में बजट कितना मुतासर हो रहा है, ख़वातीन का क्या कहना है, जानते हैं। आइए आपको सुनवाते हैं। वो भी हमारे साथ मौजूद है, बात करते हैं सैलून के ओनर हैं। जी मैं साहब क्या कहेंगे कि असल मायनों में ईद क्या सैलून वालों की नहीं होती? ईद तो सैलून वालों की नहीं, हम तो
क्वालिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं क्लाइंट्स के लिए ना, ये तो आप क्लाइंट से पूछे कि ये उनके लिए कैसी ईद जा रही है। मुल्तान में हमारा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, 56 ब्रांचेज़ है हमारी माशाल्लाह। तो आगे आप लोग ओपिनियन, यहाँ पे जितने भी क्लाइंट्स हैं उनसे ओपिनियन ले लाजमी। वैसे वी आर द बेस्ट। सारी रौनक तो आपके सलून में है, खवातीन भी यही है, मेकअप हो रहे हैं, मेहंदियाँ लग रही हैं, तो ईद का सामान तो यहीं पे पैदा हुआ। तो ये तो क्लाइंट्स के लिए हमने प्रोवाइड किया ना तो वो जो भी है आप देखें, इंशाल्लाह हमारे लिए जो है सबसे ज़्यादा बेस्ट ये है कि क्लाइंट की प्रायोरिटीज़, क्लाइंट के लिए क्वालिटी सर्विसेज, इसलिए आप यहाँ पे रौनक देख रही है। जिस तरीके से मईशत पे बहरान आया हुआ है, महंगाई जो है दिन ब दिन इसकी शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है, आप क्या समझते हैं कि सलून पे या खवातीन ने कोई कंप्रोमाइज़ किया है इस महंगाई से? देखिए मेरे ख्याल से अगर अपने लिए बंदा जो भी है अपने लिए कंप्रोमाइज़ ना करे वो बेटर है। बकाया अप एंड डाउन तो हर जगह लगे रहते हैं, तो ये तो बेस्ट है कि इतने हमारे इस्लामिक जो है वो रमज़ान के बाद ईद आ रही है, लोगों की खुशियों के दिन है, तो इसमें सोचे ना कि वो स्पेंड करे या ना करे, तो मेरे ख्याल से अपने आप की केयर करके ईद एंजॉय करनी चाहिए। महंगाई ने सैलून के कारोबार पे कोई असरात मुरतब नहीं किए? सैलून के जो कारोबार में वाकई कोई ऐसा असर नहीं हुआ, लेकिन जो सबसे ज़्यादा बेटर ये है कि आप जो अपने लिए स्पेंड करते हैं ना, उसकी एक अलग से ही मज़ा आता है आपको। मतलब आप कहना चाह रहे हैं खवातीन अपनी खूबसूरती के मामले में बहुत इस्तकामत पसंद है? यस बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। ऐसी होती हैं ईद की तैयारियां, बच्चों की शॉपिंग करते हुए गुजरती है और आखिरी रोज़े तक बच्चों की शॉपिंग ही चलती है। कभी किसी का कपड़ा रह गया, कभी शूज़ रह गया, कभी कुछ रह गया। और ईद जो होती है ख़वातीन के लिए तो यही है कि किचन में गुजरता है ना, तो किचन में सुबह से सवैयाँ बना, पकवान बना, ससुराल में जाना, दोस्तों का इंतज़ार करना, ऐसे ही ईद का दिन गुजर जाता है। रहने किचन में है तो सलून में जाने का फ़ायदा? ये सवाल कैसा पूछा आपने। हर औरत चाहती है वो खूबसूरत नज़र आए, और सबसे पहले तो वो उसकी यही होती है कि मैंने सलून में जाना है। वो मियाँ को कहती है मैंने इतने रोज़े रखे हैं और मैंने सिर्फ इसलिए रखे हैं कि मुझे अब चाहिए पैसे और मैंने पार्लर जाना है और मैंने अपने आप को खूब जाने के बाद पानी नहीं फिर जाता मेहनत पे? नहीं, वो तो आपको मेहनत का सिला मिलता है। जब आप सलून पे इतने पैसे भर के आए कि जेब पे भी पानी फिर जाता है और किचन जाता है, आप खूबसूरत नज़र आओगे तो फिर वो ऐसा नहीं होता। बच्चियों की ईद कैसे गुजरती है? बच्चों की किस तरीके से आप सेलिब्रेट करते हैं? बच्चों का तो यही होता है ना कि जैसे बच्चों ने मेहंदी लगवाई, बच्चों ने शॉपिंग की अपनी, बच्चों ने कपड़े अच्छे पहने, बच्चों का सुबह यही होता है कि ईदी दें, मम्मा से ईदी मिले, चाचू से ईदी मिले, ताई से ईदी मिले बच्चों को तो होता है बस ईदी मिले, हर किसी से ईदी मिले। अस्सलाम वालेकुम। कदे हम चांद रात को कदे मेहंदी लगाते हैं, तैयारी करते हैं, कपड़े स्टिच करते हैं, और कदे कज़नें जमा होती हैं, हम मेकअप कदे फेशियल करते हैं, और सुबह उठते हैं, फिर हम नहाते हैं, घर की सफाई करते हैं, मम्मा सेवियां बनाती हैं, फिर वो खाते हैं, और फिर कदे हम तैयार होके मेकअप करके हम ईदी लेने चले जाते हैं। ईदी लेने चले जाते हैं किससे? मतलब ईद लेने की खुशी होती है ईद पे या सवैयाँ खाने की? ईदी लेने के लिए। अच्छा, आपकी ईद होती है जी। उसके बाद फिर हम चीज़ खाते हैं, गोलगप्पे खा लिया, आइसक्रीम खा ली, और फिर फूफा के घर चले। अच्छा, ये चीज़ें आम हालात में भी तो खा सकते हैं ना, ईद पे खाने का ज़्यादा मज़ा आता है? जी, सारे घर में जमा होते हैं इसलिए। सारे कज़न घर में सब गोलगप्पे दही बल्ले खाते हैं? जी। छोड़ नहीं खाते? नहीं, रात को पिज़्ज़ा खा लेते हैं, बर्गर खा लेते हैं। जो ईदी मिलती है वो आप ऐसी दही बल्ले पिज़्ज़े खा लेते हैं? जी। ख़वातीन के लिए सबसे पहले ईद की तैयारी में सैलून जाना तो सबसे लाजमी है। आपकी तैयारी, बाल, मेकअप, मेहंदी, सबसे आप क्योंकि चांद रात की तैयारी आपकी इसी से होती है कि अगर आपके बाल प्यारे हैं, आपकी मेहंदी प्यारी है, सारी रात इसी तैयारी में गुजरती है। फिर आपकी ईद की शुरुआत होती है, तो आपके सारी फैमिली के साथ सुबह मिलना, आपका शीर खुरमा से आपकी शुरुआत होती है, नमाज के लिए सारे जाते हैं, वापस आते, फिर खाना, मेहमान, आपके सारे रिलेटिव्स आते हैं। और लेकिन उसकी तैयारी में बेसिक सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आपका सलून, कि आपकी स्किन अच्छी लग रही हो, आपके बाल अच्छे लग रहे हो, आपकी तैयारी अच्छी हो, आपके ड्रेसेस, और इसकी तैयारी रमज़ान से ही स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसा तो नहीं
ہوتا ہے یہ تیاریاں کر کے کپڑے شپڑے پہن کے عیدی شیدی لے کے سو گئے؟ نہیں، اب ہم اس ایج میں نہیں رہے کہ ہم عیدی لے کے سو جائیں، تو ہمارا آدھا دن تو کچن میں گزرتا ہے اور اس کے بعد شام کو ہمارا چائے پی کے بس پھر صوفے پہ گزرتا ہے کہ ہم لیٹ کے اب سو کے گزار رہے ہیں. کھانا شانا بنا کے سب کو عیدی لینا تو بہت ضروری ہے نا، تو عیدی لے کے پھر ہم سو جاتے ہیں. پہلے تو السلام علیکم آپ سے، اور دوسرا یہ ہے کہ جب جیسے ہم عید کا فیسٹیول سنتے ہیں تو ہمارے دل میں ایک بہت اچھی سی کہہ سکتے ہیں کہ دل گارڈن ہو جاتا ہے. وہ کیوں ہوتا ہے؟ کاز اس کا یہ ہے کہ عید ایک بہت بڑا فیسٹیول ہے، اس میں ہم سب کو تیار ہونا ہوتا ہے. اس کے لیے ہمیں آئی بروز بھی چاہیے، نیل برش بھی چاہیے، نیل پالش بھی چاہیے، لپسٹکس بھی چاہیے، ہر طرح کی تیاریاں بھی چاہیے. اسپیشلی ہماری عید کا جو فیسٹیول ہے وہ ہے جی مہندی کا بہت زیادہ رجحان کرتی ہیں عورتیں، سیلون کی طرف آتی ہیں، فیشیلز ہو رہے ہیں. شیخو پورہ میں تھانہ فیکٹری ایریا پولیس کا بستی ٹیبا خدا یار کے ایک گھر میں چھاپے کے دوران پولیس کا اہل خانہ پر بدترین تشدد. ذرائع کے مطابق پولیس کی مبشرہ تشدد سے 54 سالہ خاتون جاں بحق ہو گئی. اہل خانہ نے جاوید نگر پر احتجاج کرتے ہوئے جی ٹی روڈ کو بلاک کر دیا. گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی. جڑواں شہر راولپنڈی اور اسلام آباد میں شہریوں کے ساتھ وارداتیں کرنے والے ایک ایسے افغان گروہ کا انکشاف ہوا جو انتہائی چالاکی اور ہوشیاری سے شہریوں کو لوٹنے میں مصروف ہے. یہ گروہ گزشتہ روز بحریہ ٹاؤن فیز 7 میں واردات کے بعد رنگے ہاتھوں پکڑا گیا. بحریہ ٹاؤن سیکیورٹی عملے نے دونوں ملزمان کو پولیس چوکی اور واردات کے حوالے کیا، لیکن قانون کے ان رکھوالوں نے تمام تر ثبوتوں اور موقع کے گواہوں کی موجودگی کے باوجود ان کو چھوڑ دیا. مزید جانتے ہیں ملک احتشام فاروق کی اس رپورٹ میں. اسلام آباد اور راولپنڈی جڑواں شہروں میں شہریوں کے ساتھ وارداتیں کرنے والے ایک ایسے افغانی گروہ کا انکشاف ہوا ہے جو انتہائی چالاکی اور ہوشیاری سے شہریوں کو لوٹنے میں مصروف ہے. یہ گروہ گزشتہ روز بحریہ ٹاؤن فیز 7 میں واردات کے بعد رنگے ہاتھوں پکڑا بھی گیا. بحریہ ٹاؤن سیکیورٹی عملے نے دونوں ملزمان کو پولیس چوکی روات کے حوالے کیا، لیکن قانون کے رکھوالوں نے تماتر ثبوت اور موقع کے گواہان کی موجودگی کے باوجود گروہ کے خلاف قانون کے تحت کارروائی کرنے کی بجائے مبینہ طور پر لین دین کے بعد چند ہی گھنٹوں میں ان نوسربازوں کو تھانے سے رہا کر دیا. اس واقعے کے دوسرے ہی روز انہی افغان وارداتیوں نے حسن ابدال میں واقع ایک جیولر کی دکان پر واردات کی اور انتہائی چالاکی سے طلائی کڑا جیب میں ڈال کر چلتے بنے. اس گروہ کے رنگے ہاتھوں گرفتاری کی موقع کی تصاویر اور رہائی کے دوسرے روز جیولر شاپ پر واردات کرتے ہوئے سامنے آنے والی سی سی ٹی. رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں ملتان کے علاقے سفاری ٹاؤن میں غلام شبیر نامی شخص نے چارپائی کے پائے سے بے رحمانہ طریقے سے اپنے بیٹے اور بیوی کا سر کچل دیا، جس کی وجہ سے بیٹا اور بیوی جان کی پاسی ہار گئے. ایس ایچ او تھانہ گلگشت اس حوالے سے کیا کہا جانتے نمائندہ زرناز زرناز پر. جی بالکل موجود ہیں اس وقت تھانہ کوتوالی میں، یہاں ایس ایچ او سعید سیال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں اس مرڈر کے بارے میں جہاں سفاری ٹاؤن میں ایک شخص نے پہلے اپنے بیٹے اور پھر بیوی کا مرڈر کر دیا. تفصیل جاننے کی کوشش کرتے ہیں ایس ایچ او سعید سیال صاحب سے. سعید سیال صاحب کیا کہیں گے اس مرڈر کے بارے میں؟ یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 15 کی کال ہمیں ریسیو ہوئی کہ اس طرح ڈبل مرڈر ہوا ہے، تو ہم امیجیٹلی موقع پر پہنچے. ہماری پی ایف ایس سی کی ٹیمیں، ہمارے سینئر آفیسر سب نے امیجیٹلی رسپونڈ کیا. تو وہاں جا کے یہ پتہ چلا کہ یہ بیسیکلی جو قاتل ہے وہ باپ ہے، یعنی گھر کا سربراہ ہے. اس نے اپنی بیوی اور بیٹے کا قتل کر دیا. تو یہ گھر میں اس کا بیٹا، اس کی بیوی اور یہ 3 لوگ تھے. تو رات قتل کی وجہ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کیا ہوا؟ یہ ابھی تک کوئی اس کی اسپیسیفک ریزن تو سامنے نہیں آئی، بٹ سم ہاؤ یہ لگ رہا ہے کہ تھوڑا سائیکو ہے. تو ایک اسٹیٹ آف مائنڈ تھی اس کی کہ اس نے چارپائی کا پایا اٹھایا اور دونوں کا رات کو قتل کر دیا. سر یہ جو مطلب آپ کہہ رہے ہیں انویسٹیگیشن اور جس کا ٹریٹمنٹ چل رہا تھا اس کا علاج ہو رہا تھا، یہ ابھی ساری وربل باتیں ہیں، کوئی ڈاکومنٹڈ چیز سامنے نہیں آئی. ہم اس کو انویسٹیگیشن پوائنٹ آف ویو سے تمام پہلوؤں کا جائزہ لے رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو قانون کے مطابق اس کو چلان کیا جائے گا اور فردر پھر اس کا فیصلہ کورٹس کریں. لوائقین صاحب کی بات ہوگی. لوائقین کا کیا کہنا ہے کہ آیا واقعی وہ کوئی سائیکی پیشنٹ تھا، اس کا ٹریٹمنٹ چل رہا تھا، یا وہ نارمل تھا، یا اس سے پہلے بھی اس طرح کی کوئی حادثات ہوئے ہیں گھر میں؟
نہیں، لواکین کا یہ کہنا ہے کہ اس کا ٹریٹمنٹ ہوتا رہا ہے، تو ظاہر ہے ابھی وہ ٹھیک ہوگا جو اس کو اکیلے کو گھر پہ انہوں نے رکھا ہوا ہے، ادروائز اس کو ڈیفینیٹلی وہ انڈر آبزرویشن رکھتے، تو ظاہر ہے علاج تو چلتا رہے بقول ان کے۔ اس طرح کے لوائقین جن کے گھر میں اس طرح کے پیشنٹس ہوتے ہیں، ان کے لیے ایک چھوٹا سا میسیج کہ اس طرح کے لوائقین جن کے ساتھ سائیکی پیشنٹ منسلک ہوتے ہیں، ان کو کس طریقے سے ٹریٹ کرنا چاہیے اور ان کا علاج کہاں پہ کروانا چاہیے، انہیں ایڈمٹ کروانا چاہیے، کیونکہ ایسے لوگوں کا گھر میں رہنا خطرناک ہوتا ہے۔ ہاں جی، میرے خیال میں اس میں دو پہلو ہیں، ایک تو اس کا علاج ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے اور پراپر اس کا ٹریٹمنٹ ہو، دوسری بات اس کو جب تک بالکل وہ نارمل نہیں ہوتا تو اس کو انڈر آبزرویشن رکھنا چاہیے، اس کی مانیٹرنگ ہونی چاہیے، اس کے ساتھ ہر وقت کوئی نہ کوئی بندہ ضرور ہو۔ سر اگر اب یہ مطلب اس کو ڈائگنوز ہو جاتا ہے کہ وہ واقعی سائیکو پیشنٹ تھا، تو پھر اب اس کے خلاف کیا کارروائی ہوگی؟ سزا دی جائے گی، ٹریٹمنٹ ہوگا؟ دیکھیں، ٹریٹمنٹ بھی ہوگا، ظاہر ہے اس کے باپ ہے بیٹے کا، بیوی کا، وہ خامند ہے، ایک ہی فیملی ہے، ان کے گھر میں بات ہے، بٹ دو اموات تو ہوئی ہیں، دو لوگوں کا قتل تو ہوا ہے، اور ابھی تک کوئی چیز ایسی اسٹیبلش نہیں ہے کہ ہی واز اب نارمل یا اس کی اس طرح کی کوئی چیز تھی۔ ہم اس تمام پہلوؤں کا جائزہ لے رہے ہیں اور انشاءاللہ اس کو بالکل ان اکارڈنس ود لا اس کو ٹریٹ کیا جائے گا۔ ملزم کا خود کا کیا کہنا ہے اس بارے میں، کیا کہتا ہے؟ ملزم اقبال جرم کرتا ہے، اس نے بتایا کہ میں نے ان کو مارا ہے۔ شرمندہ ہے؟ یس ڈیفینیٹلی، وہ ہی واز ان شاک، وہ صدمے میں ہے، اس کی بیوی کا قتل ہو گیا، اس کا بیٹا مر گیا اس کا۔ بہت شکریہ۔ ایس ایچ او سعید سیاح صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے بتایا کہ صفائی ٹاؤن میں یہ جو قتل ہوا ہے ایک انسان نے، جس ملزم نے کیا ہے، وہ ایک خامن بھی تھا، وہ ایک باپ بھی تھا، لیکن ابھی انویسٹیگیشن جاری ہے اور ابھی پتہ نہیں لگا کہ وہ واقعی سائیکو پیشنٹ تھا یا نہیں تھا، لیکن ان کا کہنا ہے کہ قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر اس کا ٹریٹمنٹ کروانا پڑا تو ٹریٹمنٹ بھی کروایا جائے گا اور قانون کے مطابق اسے سزا بھی دی جائے گی۔ جی زرناز آپ کو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز پیمن کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر پوٹوہار ناہل حفیظ اور مجسٹریٹ صدر کا بس اسٹینڈ کا دورہ۔ مزید جانتے اپنے بیورو چیف ملک احتشام فاروق کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر عرفان نواز میمن کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر پوٹھوار ناہل حفیظ کا بس اسٹینڈز کا دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر پوٹھوار اور مجسٹریٹ صدر زون میر یامین نے جھنگی سیدہ موٹر وے چوک پشاور روڈ میں فیصل موورز اور ڈائیورز ٹرمینلز کا معائنہ کیا تاکہ اوور چارجنگ اور اوور لوڈنگ کو چیک کیا جا سکے۔ دوران چیک پڑتال یقینی بنایا جا رہا ہے کہ معذور افراد، بزرگ، شہری اور خواتین کو ضلعی انتظامیہ اور ٹرانسپورٹرز کی جانب سے بہترین سہولیات ترجیحی بنیادوں پر دی جائیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک احتشام فاروق۔ رخ کرتے ہیں جہلم کا، جہاں پر ڈسٹرکٹ پولیس جہلم، ڈسٹرکٹ پولیس آفس جہلم میں ڈی پی او جہلم ناصر محمود پاٹوا کی صدارت کرائم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں تمام ڈی ایس پی، ایس ایچ اوز اور انچارج برانچز ڈی پی او آفس نے شرکت کی۔ انصاف کی فراہمی اولین ترجیح ہے، اس پہ کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ عید کے ایام میں ہلڑ بازی، ون ویلنگ، ہوائی فائرنگ اور چوری کی ممکنہ واقعات کی روک تھام کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ فراز منصبی کے دوران بزرگ شہریوں، معذور افراد، خواتین اور بچوں کی خصوصی طور پر خیال رکھا جائے، جبکہ چاند رات اور عید الفطر کے موقع پر ٹریفک کی روانی کو بحال رکھنے اور بازار کے اندر گاڑیوں کو جانے سے روکنے کے لیے سختی سے ہدایات گشت کو مؤثر بناتے ہوئے جرائم کی شرح میں کمی لائی جائے۔ عید جیسے خوشی کے موقع پر قانون کی عملداری کو یقینی بنایا جائے، ڈی پی او جہلم ناصر محمود پاٹوا کا یہ کہنا تھا۔ رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں ملتان میں آل پاکستان پاور لوم ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری سعید احمد سعیدی نے وینس نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ آئے روز مہنگائی کی وجہ سے پاور لومز مالکان پریشان دکھائی دے رہے ہیں اور مزدور طبقہ اس کو رد کر چکا ہے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، جانتے نمائندہ شاہجہاں سے۔ شاہجہاں بتائیے گا۔
جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں ملتان کے علاقہ احمد آباد میں. ہمارے ساتھ موجود ہے جنرل سیکرٹری آل پاکستان پاور لوم ایسوسی ایشن. سر ہمیں یہ بتائیں کہ سر ہم جس جگہ پہ کھڑے ہیں سر، یہاں پر کسی دور میں یہاں پر اتنی پاور لوم ہوتی تھی کہ یہ گڑھ کہلایا جاتا تھا یہاں پر، اور اس ٹائم جو ہے سر یہاں پر یہ قبرستان کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہ گیا پاور لوم کا. اس کی مین وجہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے مین وجہ اس کی یہ ہے کہ ہماری حکومتوں کی کوئی پالیسی ٹیکسٹائل کے متعلق اس وقت تک ہے ہی نہیں، کیونکہ جب تک کوئی ٹیکسٹائل کی پالیسی نہیں ہوگی اس وقت تک ہم اپنا کاروبار کیسے جاری رکھ سکیں گے. ہمیں دھاگا اتنا مہنگا مل رہا ہے کہ ہم اپنا کاروبار نہیں جاری رکھ سکتے. اس لیے حکومت کے سر پہ ہوتا ہے، حکومتی پالیسیوں کے سر پہ ہوتا ہے کاروبار کا جو چلنا ہے اور یا بند ہونا ہے. اس وقت جو ٹیکسٹائل کا اور خاص طور پہ پاور لومز کا جو کاروبار ہے وہ تقریباً آپ ہر شہر میں جہاں پہ پاور لومز ہیں وہاں پہ آپ کسی سے بھی پوچھیں گے تو وہ آپ کو یہی بتائیں گے کہ یہ پاور لومز کے قبرستان بن گئے ہیں، کیونکہ اس وقت اتنی پاور لومز ٹوٹ چکی ہیں. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ لوگوں سے بجلی کے بل نہیں ادا ہو رہے. بجلی کا ریٹ اتنا زیادہ کر دیا گیا ہے کہ وہ اس کی کپڑے کی کاسٹ ہمیں وارے میں نہیں آ رہی. اگر مارکیٹ میں ہم کپڑا مہنگے داموں میں بیچنے کی کوشش کرتے ہیں تو دکاندار اس کو خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی وجہ سے پاور لومز کا کاروبار زبوں حالی کا شکار ہے اور لوگ مجبوراً اپنی پاور لومز بیچ کے اپنا بجلی کا بل اور گھر کا خرچہ جو ہے وہ پورا کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ملتان میں بہت زیادہ پاور لومز ختم ہوتی جا رہی ہیں. اور ہمیں ڈر اور خوف اور خدشہ ہے کہ خدا نخواستہ یہ کاروبار بالکل ہی ختم نہ ہو جائے، کیونکہ یہ ایسا کاروبار ہے جس سے چھوٹے مزدوروں کو روزگار ملتا ہے. اگر خدا نخواستہ یہ کاروبار بند ہو جاتا ہے تو ان علاقوں میں بے روزگاری عام ہو جائے گی، جس کی بے روزگاری کی وجہ سے چوریاں، ڈکیتیاں اور راہزنیاں زیادہ ہو جائیں گی. تو یہ گورنمنٹ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ اس کاروبار کی بقا کے لیے اس کو خصوصی پیکج میں لے کے آئیں. ان کے لیے خصوصی بجلی کے رعایتی بل ہمیں ریلیف دیا جائے تاکہ یہ کاروبار کرنے والے لوگ اپنا کاروبار جاری رکھ سکیں. اچھا سر، آپ نے ابھی ایک بات کی کہ پاور لوم لوگ بیچنے کے دہانے پر پہنچ گئے ہیں. سر پاور لوم لوگ خرید بھی نہیں رہے سر، یہ تو توڑ کے میں نے دیکھا ہے اکثر جگہ پہ توڑ کے یہ جو ہے کباڑ میں بیچ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ جو لوم ختم ہو رہی ہے نا وہ سکریپ میں بیچ رہے ہیں لوگ، اس کو سکریپ بنا کے بیچ رہے ہیں، ورنہ یہ لوم بک نہیں رہی. بک اس صورت میں رہی ہے کہ یہ ٹوٹ رہی ہے. ٹوٹنے سے مراد یہ ہے کہ یہ کاروبار ختم ہو رہا ہے. اگر یہ سکریپ میں بیچ رہے ہیں تو اس کی اگر ایک لوم 1 لاکھ روپے کی تھی وہ سکریپ میں 70,000 کی بکتی ہے، جس میں لوم والے کو دونوں طرف سے نقصان ہو رہا ہے. اور نہ وہ اپنا کاروبار جاری رکھ سکتا ہے، نہ وہ بجلی کا بل ادا کر سکتا ہے، نہ اپنے بچوں کے لیے روزگار کما سکتا ہے، نہ وہ اگر اس کا کاروبار نہیں ہوگا نہ وہ بچوں کو پڑھا سکے گا. بچے بھی بالکل ان پڑھ اور جاہل رہیں گے. اس کی وجہ سے بہت زیادہ معاشرے میں بے راہ روی کا شکار ہو جائیں گے اور یقیناً اس کا اثر پورے معاشرے پہ ہوگا اور لوگ بے راہ روی اور ڈکیتیاں، چوریاں اور دوسرے ایسے کاموں میں ملوث ہو جائیں گے جس کا معاشرے پر برا اثر ہوتا ہے. اچھا سر، دوسری بات میں آپ سے یہ سوال کرتا چاہوں سر، مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پاور لوم کی وجہ سے جو لیبر حضرات ہے، کاریگر حضرات ہیں، لاکھوں کی تعداد میں سر یہ بے روزگار ہو گئے ہیں. سر اس کے بارے میں کون سوچ رہا ہے؟ کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. سر اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، اگر کاروبار چلے گا تو جو پاور لوم مالکان ہیں وہ کاریگروں کے بارے میں سوچیں گے. جب ان کے پاس کام ہی نہیں ہوگا، جب ان کے پاس کپڑا بنانے کے لیے دھاگا ہی نہیں ملے گا تو وہ کیسے لیبر کو اپنے پاس رکھ سکیں گے؟ جس کی وجہ سے یہی وجہ ہے کہ اگر دھاگا مہنگا ملے گا، بجلی مہنگی ملے گی، ہر چیز مہنگی ہو جائے گی تو پاور لوم سے کام کرنے والے لوگ پریشان ہو کر اپنے کاریگروں کو اس کام سے فارغ کر دیں گے، جس کی وجہ سے وہ بے روزگار ہو جائیں گے. ان کے گھروں میں بے روزگاری ہوگی تو وہ کیا کریں گے؟ پریشان ہوں گے. وہ کسی نہ کسی سے لڑائی جھگڑا کریں گے، چوریاں کریں گے، ڈکیتیاں کریں گے. اس لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کاروبار کے لیے اسپیشل پیکج کا اعلان کیا جا سکے تاکہ یہ پاور لومز کا کاروبار چھوٹے طبقے کا کاروبار ہے اور یہ کاروبار جاری رکھ سکیں.
جی हमने सईद अहमद सईदी साहब से बात की। उनका कहना था कि गवर्नमेंट को चाहिए कि पावर लूम के लिए स्पेशल एक इदारा बनाया जाए जो इसको देख सके और इसके लिए इनको रिलीफ दिया जाए बिल्स वगैरह में, ताकि ये जो गरीब आवाम है, जो यहाँ पर दिहाड़ीदार मज़दूर है, इनके लिए भी कुछ सोच सकें और ये अपनी दिहाड़ी भी कमा सकें। जी शाहजहाँपुर और पिंडी में वारिस खान पुलिस की फौरी कार्रवाई, लाखों रुपए मालियत की चोरी शुदा गाड़ी 48 घंटे में बरामद कर ली गई। बेनसूबाई कार चोर गैंग का करींदा गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम की शनाख्त आमिर शाह के नाम से हुई। 2 रोज़ कबल टीपू रोड से चोरी हुई GLI मसरूका टोयोटा थी, जबकि वारिस खान पुलिस ने वाक़े की इत्तला पर मुकदमा दर्ज करके 2 रोज़ में गाड़ी बरामद करके मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम तो तफ्तीश के दौरान मसरूका गाड़ियों की बरामदगी भी मुतवक्की है। मुलजिमान के दीगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए टीमें तश्कील दे दी गई हैं। बेनसूबाई कार चोर गैंग के रुकन की गिरफ्तारी पर CPO सैयद खालिद हमदानी की SP रवल फैसल सलीम, जबकि STPO SHO वारिस खान और दीगर टीम को भी शाबाश दी गई है। वकला ने हमेशा सुप्रीम कोर्ट और आईन तहफ़्फ़ुज़ की हिफाजत की है। अगर आइन के तहफ़्फ़ुज़ पर कोई बात आती है तो वकला हमेशा आइन के साथ खड़े हुए हैं। अगर ज़रूरत पड़ी तो आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जान भी देने को तैयार हैं। सादिया एरव एडवोकेट का ये कहना था। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे तंजील खान, बताइएगा। जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पंजाब के इंतखाबात के हवाले से तारीख़ का ऐलान किया गया, जिसमें हुकूमत पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत पाकिस्तान को 14 अप्रैल की डेट दी कि 14 अप्रैल को इलेक्शन करवाए जाएँ। जबकि हुकूमत और जो है इस टाइम अपनी बेहिसी भी डटी हुई है कि हम इलेक्शन 8 अक्टूबर से पहले किसी सूरत में नहीं करवाएंगे। इस वक्त मामला जो है सुप्रीम कोर्ट के सीनियर्स बुकला के हाथ में है और सीनियर्स बुकला जो है इस वक्त पाकिस्तान के आइन की तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है खड़े हो चुके हैं, मैदान में आ चुके हैं, जिनमें सरदार लतीफ़ खोसा जो कि पाकिस्तान पीपल पार्टी के रहनुमा भी हैं और इनके साथ साथ एतजाज़ हसन भी आइन के हवाले से जो है वो भी मैदान में आ चुके हैं। इनके साथ वकला के इन 2 वकला हज़रात के साथ बड़ी तादाद में मज़ीद वकला भी शामिल हैं। गुज़श्ता चंद रोज़ भी कब इस्लामाबाद के अंदर एतजाज़ हसन और सरदार लतीफ़ खोसा की क़यादत में जो है एक गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस भी की गई। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मैडम सादिया इरम राव साहिबा। इनसे पूछते हैं कि मैं क्या देखने में नज़र आ रहा है। जी, मैं बताइएगा कि एक तरफ से आइनी फैसला देती है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाए जाएँ, दूसरी तरफ हुकूमत पाकिस्तान जो है वो इनकार है। क्या देखने में आ रहा है? क्या ये आइन के साथ एक मजाक नहीं हो रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया है कि ये आइन के साथ एक मजाक ही किया जा रहा है। एक तरफ हम बात करते हैं कि जी आइन की और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, दूसरी तरफ हम अपने ज़ाती मुफादात को लेकर आ जाते हैं। यहाँ मैं एतजाज़ हसन साहब और सरदार लतीफ़ खोसा साहब को मुबारकबाद पेश करती हूँ और सलाम पेश करती हूँ कि वो आइन की बालादस्ती और कानून के हुक्मरानी के लिए आगे आए हैं और अपने तमाम ओहदों और मफादात को बाला ताक रखते हुए मैदान अमल में आ गए हैं और उम्मीद है कि हम सब उनके साथ इसी तरह शाना बशाना चलेंगे ताकि इलेक्शन और जो आइन और पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो सरगर्म अमल हैं हम उसमें पेश हों और उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चलें। अच्छा मैम, एक तरफ यहाँ पे सरदार लतीफ़ खोसा साहब और एतजाज़ हसन साहब आइन की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ सियासी जमातें जिनमें से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब भी आइन बचाओ के हवाले से चले। क्या ये समझ आ रहा है कि यह सियासी जमातों की अपनी एक लड़ाई जारी है या इमरान खान साहब आइन बचाने की बात कर रहे हैं? बज़ाहिर मामलात को और हालात को देखा जाए तो ये तो ज़ाती ही मुफादात की जंग का एक समा बना हुआ है। एक तरफ एक जमात कहती है जी हम आइन की पासदारी की बात करते हैं, दूसरी जमात भी उससे इनकारी नहीं है, लेकिन यहाँ दूसरी सूरत हाल ये भी बन रही है कि जी बारियाँ लगी हुई हैं, एक जमात ने हुक्मरानी कर ली, साहिब इक़्तिदार रहे हैं, अब दूसरी जमात कहती है जी हमारी बारी है। तो यहाँ पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात तो कोई भी नहीं कर रहा, ख्वाह वो कोई भी जो सियासी पार्टी है। सियासी पार्टी को सबसे पहले तो आइन की बालादस्ती की बात करनी चाहिए। आइन पाकिस्तान कायम होगा तो ही मुल्क भी कायम होगा और सियासी जमातें भी कायम होंगी और मुल्क भी सलामत रहेगा।
اور آپ سے یہ بتائیے گا کہ اگر سردار لطیف کھوسہ صاحب اور اعتزاز احسن صاحب جو اس ٹائم اس آئین کی تحفظ کے حوالے سے بہت بڑی تحریک وہ چلا رہے ہیں اور یہ کمپین وہ کر رہے ہیں، اگر وہ عید کے بعد جو ہے وکلا کو تحریک کے لیے حصے کے لیے کال دے دیتے ہیں آئین کے تحفظ کے لیے، تو کیا آپ لوگ وکلا اس میں تحریک میں شامل ہوں گے؟ بالکل، ہم کسی صورت بھی پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، ہر صورت ہم ان کے ساتھ رہیں گے کہ وہ ہمارے استاد ہیں، سینئرز ہیں اور وہ قانون کی بات کر رہے ہیں، اور ہم بھی یہاں پر قانون کی عملداری کے لیے ہی یہاں عدالتوں میں آتے ہیں، تو جب ہم قانون کا حصہ ہیں تو پھر ہم ان سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، جہاں تک ممکن ہوا ہم کوشش کریں گے اور ان کے ساتھ پیش رہیں گے، جان کی بازی تک لگا دیں گے۔ جی میڈم سعدیہ ارم راؤ کا بھی یہی کہنا ہے کہ اگر اعتزاز احسن اور سردار لطیف کھوسہ نے وکلا برادری کو عید کے بعد تحریک کے آغاز کے لیے کال دی تو ہم ان کے ساتھ ساتھ پیش رہیں گے، اور اگر ہمیں اپنی جانیں بھی دینی پڑی تو ہم اپنی جان کی بازی بھی دے دیں گے۔ جی تنزیل شکریہ ڈاکٹر جہلم کا، جہاں پر ایس ایچ او دینا عمران عباس اور ٹیم کی اہم کارروائیاں، والدہ پر تشدد کرنے والے ناخالف بیٹے سمیت منشیات فروش ملزم اور آٹا اسمگل کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا، مقدمات بھی درج کر لیے گئے۔ میرے بیٹے امجد نے مجھ پر تشدد کیا اور زد و کوب کیا، گھر سے نکال دیا، مدعیہ مقدمہ کا یہ کہنا تھا۔ ایس ایچ او دینا نے والدہ کی درخواست پر والدین تحفظ آرڈیننس کے تحت فوری مقدمہ درج کر کے ملزم کامران کو گرفتار کر لیا، جبکہ ایک اور اہم کارروائی میں ایس ایچ او دینا اور ٹیم نے منشیات فروش ملزم عمران کو گرفتار کر لیا، جبکہ تیسری کارروائی میں آٹا اسمگل کرنے والے ملزم نقاش کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم سے 1050 تھیلا آٹا، 10 تھیلا سوجی اور 10 تھیلا میدا برآمد کر لیا گیا، جبکہ ملزم آٹا اسمگل کر کے پنجاب سے کے پی کے لے جا رہا تھا۔ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ جہلم پولیس شہریوں کی حفاظت اور قانون کی عملداری کے لیے ہماتن مصروف عمل ہے، ڈی پی او جہلم ناصر محمود باجوہ کا یہ کہنا تھا، جبکہ ڈی پی او جہلم نے ایس ایچ او دینا اور ان کی ٹیم کی اہم کارروائی جاری رکھنے پر انہیں شاباش دی ہے۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ کی زیر صدارت ڈی کلاس بس اسٹینڈ کے ٹرانسپورٹر کا اجلاس، مزید جانتے ہیں اپنے بیورو چیف ملک احتشام فاروق کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ کی زیر صدارت ڈی کلاس بس اسٹینڈ کے ٹرانسپورٹرز کا اجلاس، عید الفطر کے سلسلے میں بائی شہروں کا رخ کرنے والے شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ میں زیادہ تر متوسط طبقہ ہی سفر کرتا ہے۔ اڈوں پر کھانے پینے کی فروخت ہونے والی اشیاء ضروریہ کی کوالٹی کو چیک کیا جائے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے حکام کو ہدایات، غیر معیاری کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے والوں کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے۔ تمام اڈوں پر کمپلینٹ سیل قائم کیے جائیں گے۔ مقرر کردہ کرایہ ناموں سے زائد منافع اور لوڈنگ کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ بس اسٹینڈ کے باہر مسافروں سے اوور چارجنگ اور بغیر روٹ پرمٹ گاڑیوں کے خلاف کارروائی بروقت کر کے گاڑیوں کا پابند بھی کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی حسن وقار چیمہ کا کہنا تھا کہ اس کے علاوہ بھی مزید سہولیات دی جائیں گی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ ملک احتشام فاروق، ایس ایف بی این نیوز، بیورو چیف، راولپنڈی۔ خبر شامل کرتے ہیں ملتان سے، جہاں ملتان میں پی پی 219 سے ہر دل عزیز اور انسان دوست شخصیت ڈاکٹر اختر ملک کا ٹکٹ کنفرم ہونے پر چیئرمین پی پی 219 کے چیئرمین مبشر سکھیرا اور سپورٹر اے ڈی ساحل کی طرف سے ڈاکٹر ملک اختر کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے، ملتان میں پی پی 219 سے ہر دل عزیز اور انسان دوست شخصیت ڈاکٹر اختر ملک کا ٹکٹ کنفرم ہو گیا۔ ٹکٹ کنفرم ہونے پر چیئرمین پی پی 219 کے چیئرمین مبشر سکھیرا اور سپورٹر اے ڈی ساحل کی طرف سے ڈاکٹر ملک اختر کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی گئی ہے۔ یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں اس خبر سے کہ پی پی 219 میں ہر دل عزیز شخصیت اور انسانیت دوست شخصیت ڈاکٹر اختر ملک کا ٹکٹ کنفرم ہونے پر چیئرمین پی پی 219 کے چیئرمین مبشر سکھیرا اور سپورٹر اے ڈی ساحل کی طرف سے ڈاکٹر اختر ملک کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی گئی ہے۔
रुख करते हैं मुल्तान का, जहां मुल्तान के इलाके मखदूम रशीद में मुल्क भर के मखदूम रशीद में भी मीठी ईद की आमद पर कमर तोड़ महंगाई ने गरीबों की ईद फीकी कर दी है। गाहक ना होने की वजह से दुकानदार भी शदीद परेशान दिखाई देते हैं। मज़ीद जानते हैं रिपोर्टर चौधरी गुलाम मुर्तज़ा से। जी मुर्तज़ा बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मखदूम रशीद में मौजूद हूँ। मीठी ईद की आमद है। यहाँ पर देखा जाए तो मीठी ईद की आमद पर महंगाई की वजह से गरीब लोगों की जो है वो खुशियाँ भी फीकी पड़ गई हैं। यहाँ देखा जा रहा होगा, आपको देख रहे होंगे कि दुकान बिल्कुल खाली पड़ी हुई है, कोई यहाँ पे कस्टमर नज़र नहीं आ रहा। महंगाई की वजह से है या इनकी वजह है और क्या है, या मेरे साथ दुकानदार भी मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है? इम्तियाज़ शाह। इम्तियाज़ शाह साहब, ये बताएं कि दुकान खाली है, आप अकेले बैठे हुए हैं, बाजार में तो रश नज़र आ रहा है, आवाम आ रही है जा रही है, बड़ा क्राउड है, लेकिन दुकानों पर रश नज़र नहीं आ रहा। ये भाई महंगाई की वजह है सारी, जो गाहक भी आता है रेट बताओ, रेट नहीं बनता, खाली चला जाता है। और रेट सुन के ही वापस चला जाता है। हाँ जी हाँ जी। यानी कि चीज़ रेट डबल हो गया है, क्या वजह? महंगाई बहुत हो गई है, दिन ब दिन रेट चढ़। एक शहरी और भी मौजूद हैं, नन्हे मुन्ने से बच्चे हैं, इनसे भी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जनाब। क्या लेने आए हैं आप? बस शॉपिंग करने आए हैं। क्या शॉपिंग की है बता? आप तो खाली हैं। ये जूते शूते तो लेने हैं, पर लिए हैं अभी पसंद कर रहे हैं, देख रहे हैं। तो क्या पसंद आए हैं? कोई पसंद तो है लेकिन रेट समझ नहीं आ रहे। क्या मसला? रेट कितना रेट है? ये बस ये जो रेट हमारी समझ से बाहर हैं, इसलिए इससे आधा डबल रेट हो गए, समझ नहीं आती। क्या अब काम क्या करते हैं आप? मैं पढ़ता हूँ जी, सेकंड ईयर में। आपके लिए तो बहुत ज़्यादा मसला बनता होगा। बहुत ज़्यादा। इन्हें चाहिए कि इसी खसूसी स्टूडेंट के लिए कोई ना कोई रिलीफ होना चाहिए। इनका भी स्पेशल मुतालबा आ गया हुकूमत को कि स्टूडेंट के लिए स्पेशल जो है ना वो रिलीफ होना चाहिए। बेहद शुक्रिया अपडेट करने के लिए। इन सबके साथ SVFN न्यूज़ से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए SVFN न्यूज़।